हाँ यार, मैंने क्या बोला था? हाँ वो करते हैं लोगों से भी काम। काफ़ी पेचीदगी है, उस पर भी कोई नज़रसानी है? तो ये हमने पहले शुरू किया चाइल्ड का जो इमरजेंसी फैसिलिटी है, बच्चों का जो इमरजेंसी, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा जो फुटफॉल होता है आपको हॉस्पिटल में, जो सबसे ज़्यादा कनेक्शन होते हैं हॉस्पिटल्स में, वो इमरजेंसी सर्विसेज के थ्रू। तो इसलिए कि पूरे सिंध भर में हमारा जो शराय अमवात थे औरतों के, बच्चों के, वो काफ़ी परेशान कुन थे। उसको टैकल करने के लिए हमने हर डिस्ट्रिक्ट में चाइल्ड लाइफ फाउंडेशन के साथ मिलकर पहले अपने जो बच्चों का इमरजेंसी सर्विसेज है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक लेकर आए, और आपने देखा होगा वहाँ या लड़काना में भी यही सिलसिला शुरू हुआ। जो दूसरा स्टेप है वो ये है कि जो हमारा ट्रॉमा सेंटर्स है और इमरजेंसी सर्विसेज, चांदका के ही इमरजेंसी सर्विस और ट्रॉमा सेंटर, उनको हम इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक लेकर आए, उनको हम बेहतर करें। इसलिए वहाँ बहुत ज़्यादा फुटफॉल होता है। और जैसे मैंने समझाया, यहाँ का लड़काना का ये है कि ना सिर्फ लड़काने के लोग मगर पूरे इर्द गिर्द हमारे सूबे से भी जो आस पास के शहरों हैं, और फिर जो दूसरे सूबे के भी, ख़ास तौर पे बलूचिस्तान, मगर थोड़ा सूबा जनूबी पंजाब से भी लोग आते हैं, ज़्यादा बोझ होता है। तो इसी तरीके से आप अगर हम पूरा का पूरा बेहतर करने के लिए कोशिश करें, हम उस जगह सिर्फ इस तरीके से पहुंच सकते हैं कि हम एक काम करते हैं फिर दूसरे काम करते हैं और इम्प्रूवमेंट नजर आता है। कुछ है ही नहीं, मुस्तकबिल का हिस्सा बन चुका है, अब कहानी ख़त्म हो गया है। आपको याद होगा कि जब मुशर्रफ साहब को निकाला गया तो वो भी बहुत दावे करते थे कि पता नहीं क्या इनकलाब लेकर आएगा, और अब मुझे पता नहीं है वो कहाँ है, क्या हो रहा है, वो तो भूल के हम माजी का हिस्सा। तो वैसे ही जो मुशर्रफ के बाक़ियात हैं, जो इमरान खान साहब हैं, जो या जो भी उनके साथी हैं, अगर वो जमहूरियत के साथ नहीं देंगे, अगर वो जमहूरियत की तरक्की के साथ नहीं देंगे, और उनका इलेक्शन का बयानिया ये होगा कि फ़ौज मेरा मदद करे, कि इदारे हमारे पाकिस्तान के इदारे, हर पाकिस्तानी के इदारे वो पीटीआई का टाइगर फोर्स बन के काम करे, अगर उनका बयानिया ये होगा कि आइन तुरवाए, ताकि वो शख्स जो 6 महीने से सिर्फ वज़ीर आज़म नहीं रहा, उसको हम आइन तोड़ के ज़बरदस्ती उसको फिर से वज़ीर आज़म बनाएं, तो मेरा ख़्याल में इस किस्म का जो सियासी बयानिया है, जमहूरियत के ख़िलाफ़ होता है, वो आमराना सोच होता है, गैर जमहूरी सोच होता है। और पाकिस्तान के अवाम को जब भी मौका मिला है, इन्होंने गैर जमहूरी क़ुव्वतों को, सिलेक्टेड क़ुव्वतों को शिकस्त दिलवाया है और जमहूरी क़ुव्वतों को मुंतखब करवाया है। हमारा जो एम्बुलेंस का फैसिलिटी है, जो तादाद है एम्बुलेंस, उसको भी बढ़ाया, और रेस्क्यू 112 के मुताबिक अब वो निज़ाम शुरू हो रहा है। और जबकि ये कराची में तो शुरू हो चुका था, हुकूमत सिंध ने ये काम शुरू किया कराची में भी, लेकिन मैं चाह रहा था कि कराची के साथ साथ सिंध के जो बड़े शहर हैं, हैदराबाद, सखर, लाड़काना, उनमें भी हम ये फैसिलिटी अपने अवाम को पहुँचाएँ। तो कराची में शुरू हुआ, लाड़कानों में शुरू हुआ, और इंशाअल्लाह ताला NICVD के तर्ज पे, के मॉडल पे हम ये जो ट्रॉमा सेंटर्स है कराची में, उसी तरीके से हर पहले डिविजनल हेडक्वार्टर, फिर इंशाअल्लाह ताला डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स में हम उनको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक, या जो हमने कराची के स्टैंडर्ड्स के मुताबिक, उसके मुताबिक वो चले। और मैं जानता हूँ कि वसाइल तो कम हैं, मुश्किलात बहुत ज़्यादा है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैंने ख़ुद देखा है किस तरीके से हमारे जो सेहत की सहूलियात है वो आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होते जा रहे हैं। और अगर हम सब मिल के काम करें तो हम ना सिर्फ सेहत का मगर तालीम का और काफ़ी दूसरे जो हमारे प्रोग्राम्स हैं उनको भी मुकम्मल करेंगे। अच्छा सर, जिस तरह आपने इसको अच्छा बनाया, तो चांदका में जो दावे हैं उनके हिसाब से इलेक्शन देखो, इलेक्शंस तो आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक पार्लियामान का एक टर्म है, और पार्लियामान टर्म पूरा करता है और फिर इलेक्शंस होते हैं। और पाकिस्तान की जमहूरी तहरीक में हमने ये कामयाबी हासिल किया है कि पहले हर 2 साल बाद, 3 साल बाद पार्लियामान गिर जाता था, टूट जाता था। अब हमने 2007 से लेके 2013 तक और 2013 से लेके 2018 तक अपना पार्लियामान का टर्म पूरा किया, और ये तीसरा
پارلیمان ہے جو اپنا ٹرم مکمل کرنے جا رہے ہیں، اور یہ جو پولیٹیکل سائنٹسٹ ہے پوری دنیا کے، عمران خان کو ہم نے نکالا، تو اس حوالے سے کیا فرمائیں گے آپ مزید؟ تو پہلے میں انوگریٹ کرنے کے لیے نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں واپس آؤں گا انوگریٹ کرنے کے لیے، لیکن میں نے ایک وزٹ رکھنا تھا، دیکھنا تھا کہ کیسے چل رہا ہے یہاں کا کام، اور ماشاءاللہ ہمارا جو ٹراما سینٹر ہے چاندکا ہاسپٹل کا، اب یہ انہوں نے کافی جو ہے ماڈرن سٹینڈرڈز کے مطابق اور انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق میرے خیال میں بنائے ہیں، بہت ہی اچھا لگ رہے ہیں۔ جب ہم آئے تھے دیکھنے تو 2018 میں پتہ چلا کہ حالت ہمارا چاندکا ہاسپٹل کا کافی خراب ہو چکا تھا، اور وہ اس لیے زیادہ تر کہ یہی ہاسپٹل ہے جس پہ نہ صرف لاڑکانہ کے لوگ آتے ہیں، کمبر شداد کور کے لوگ آتے ہیں، مگر بلوچستان سے بھی لوگ آتے ہیں، جیکوباد سے بھی لوگ آتے ہیں، جنوبی پنجاب کے کچھ اضلاع سے بھی لوگ ادھر پہنچتے تھے، تو وہ بوجھ اٹھاتے ہمارا جو سٹینڈرڈز تھے وہ اس کو تھوڑا سا نقصان ہوا تھا، لیکن میں حکومت سندھ کا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا، سی ایم سندھ کا، سب لڑکانے والے جو ہیں ہم بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے نہ صرف ہمارا جو ٹراما سینٹر ہے، جو پورا ایمرجنسی فیسلٹی سروسز ہے، ان کو اپ گریڈ کیا، انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق لے کر آیا۔ کراچی میں جو ٹراما سینٹر ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ لنک ہوگا، اور پھر کراچی کے ٹراما سینٹر کے سٹینڈرڈز کے مطابق یہ ہمارا ایمرجنسی فیسلٹی بھی چلے گا، اور ساتھ ساتھ جو ہمارا ایمرجنسی سروسز ہے، جو ہمارے ایمبولینسز ہے، وہ سلسلہ بھی شروع ہوگا، اور ریسکیو 112 کا سروس ہمارے اپنے لڑکانوں میں بھی شروع ہوگا۔ اس کا یہ بھی سہولت ہمارے لوگوں کے لیے ہے، اور ہم حکومت سندھ کے بہت شکر گزار ہیں کہ یہ کام چلتا آ رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ سی ایم سندھ کے ساتھ اور باقی لوگوں کے ساتھ جب یہ لانچ ہوگا اگلا 1-2 ہفتے میں، تو ہم آ کے اس کو آفیشلی انوگریٹ بھی کریں گے۔ سر ریسکیو 1112 میں سر پنجاب میں فائر بریگیڈز بھی ہیں اور دیگر سہولیات بھی ہیں، اور لائف سیونگ کے حساب سے بھی جو ہے بہت کچھ ہے۔ ابھی تک یہاں پہ صرف ایمبولینسز آئی ہیں، تو کیا فائر بریگیڈز اور میرے خیال میں ایسے تو بالکل نہیں ہے، ہمارے ہاں بھی نہ صرف ایمبولینسز مگر فائر سروسز بھی تھا۔ ہم جو چاہ رہے تھے کہ ہم اس کام کو سینٹرلائز کریں، ایسے نہ ہو کہ کہیں عیدی کا ہو، کہیں ایک تو چاندکا کا ہو، ایک تو دوسرا ہاسپٹل کا ہو، وہ اپنے چلائیں۔ اس سلسلے میں فیسلٹی تو موجود ہے، لیکن جب آرگنائز نہیں ہوتا ہے تو لوگوں کا جو فائدہ اس سے کم ملتا ہے۔ آمریت کا دروازہ کھولے اور وہ بیک ڈور سے ایک بار پھر وزیر اعظم بن سکے، ویسے ایک اور سازش اس میں ہے۔ خان صاحب کا ضد پہلے یہ تھا کہ جب تک ان کے سہولت کار اسٹیبلشمنٹ میں موجود ہیں، ان کے دوران، ان کا اپنے کرسی پہ بیٹھنے کے دوران فوری الیکشنز ہو، تاکہ کوئی غلط فائدہ اس کو ملے۔ ایک ادارہ سے، اسٹیبلشمنٹ سے تو ان کے سہولت کار ہٹ کے شاید دوسرے ادارے میں ان کے سہولت کار ابھی تک بیٹھے ہیں۔ اگر الیکشنز ٹائم پہ ہوں گے تو پھر عمران کا سہولت کار کسی بھی ادارہ میں نہیں رہے گا، اور اس کا اس بات کی بہت پریشانی ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے وہ جھوٹ کی سیاست، نفرت کی سیاست، تقسیم کی سیاست، گراؤ جلاؤ کی سیاست، جھوٹے الزامات کی سیاست، ہر قسم کا ہتھ کنڈا استعمال کرنے کی کوشش کر رہی ہیں کہ وہ پارلیمان کا ٹرم، جمہوریت کا ترقی کو روکے، اور اپنا انا پہ، اپنا ضد پہ وہ اس وقت جب 1/3 ہمارا ملک آج تک سیلاب کے اثرات سے گزر رہے ہیں، جب مہنگائی عروج پہ ہیں، بے روزگاری چل رہا ہے، عوام معاشی مشکلات میں ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کا ضد پورا ہو، عوام کے مسائل حل نہ ہو۔ اب تھینک یو سر، تھینک یو سر۔ صاحب تھوڑی گفتگو